फहद साहब, I'll come straight to you because आप already इस चीज़ को cover कर रहे हैं. What does this look like for a common man? बिल्कुल शुक्रिया सुनैरा. देखिए, मेरे ख्याल में ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट टाइम पे ये बजट आ रहा है, क्योंकि हर साल जब भी ये टाइम आता है और ये डिस्कशन शुरू होती है कि अब बजट में कॉमन मैन के लिए क्या रिलीफ होगी, तो कुछ हद तक डिसअपॉइंटमेंट ही होती है, क्योंकि उसकी दो वजूहत है. एक तो ये कि जो मुल्क की जो फाइनेंशियल हेल्थ है वो अलाउ ही नहीं कर पाती कि आप उस तरह की रिलीफ दे पाएं जो असूलन देनी चाहिए. अब इस साल ही देख लीजिए कि जो अभी अनाउंसमेंट आ रहा है कि जो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में जो इजाफा है, जो एक्सपेक्टेड था उससे कम है, लेकिन उसके साथ साथ ऑब्वियसली बजट में कंस्ट्रेंट्स हैं. और हर साल की तरह इस साल भी कम अज़ कम मेरे जहन में तो यही सवाल उठता है कि जो मुश्किल और बड़े फैसले हैं जिनकी बुनियाद पे हमने अपनी फंडामेंटल्स को ठीक करना है, क्या ये गवर्नमेंट वो लेने को तैयार है या सिर्फ ज़बानी जमा खर्ची बात होनी है. तो आई थिंक आज के बजट में हमने देखना ये होगा कि वो जो स्ट्रेटेजिक चेंज लाने की बात कर रहे हैं वजीर खजाना साहब, क्या वो इसमें उसकी झलक नजर आती है या फिर ये मोर ऑफ द सेम है जिसमें सियासी बड़कबाजी बयानबाजी ज्यादा होती है और टैक्स का बोझ जो है वो बढ़ता जाता है. सो ट्रू. और वैसे भी ये जो एकदम सिचुएशन डेवलप हुई थी, वॉर से हम अभी गुजरे हैं, उसके बाद जो हमारे डिफेंस के रिक्वायरमेंट्स हैं वो ऑटोमेटिकली बढ़ गई हैं, तो आपको क्या लगता है उससे भी कुछ फ़र्क पड़ेगा? मेरे ख्याल में देखिए, इस बारी तो जो डिफेंस का बजट है वो तो बढ़ने ही जा रहा है, और ये फॉर वंस ये होगा कि जब ये एलोकेशन में इजाफा होगा तो शायद उस पर कोई तनकीद ना करे, क्योंकि अब तो ये बिल्कुल क्लियर हो गया है कि हमें अपना जो दिफा है उसको मजीद मजबूत करने की ज़रूरत है. सवाल ये है कि ये जो मजबूती है इसके पैसे कहाँ से आएंगे, और अभी तक जो सुनने में आ रहा है वो यही है कि जो PSDP से जो कटौतियाँ होंगी वहां से जो है वो रीएलोकेशन होगी बजट की तरफ. लेट्स सी. देखिए, हमने ये पैसा, ये जो भी वसाइल हैं, इनको हमने कहीं ना कहीं पैदा करना है, या वी डोंट हैव अ चॉइस. तो अब देखना ये कि कहां से जो है वो ये कहां बजट कम किया जाएगा और यहां डाला जाएगा. राइट, दैट इज़ येट टू बी सीन. और मेरे ख्याल है बहस अगर हो सके, बिकॉज आमतौर पे बहस के मौके पे इतना शोर होता है कि कुछ समझ आ नहीं रही होती, तो शायद हम जान सकेंगे. हमारे साथ मीर मोहम्मद अली साहब मौजूद हैं. थैंक यू सो मच मीर साहब फॉर जॉइनिंग अस. अभी तक जो नंबर्स सामने आ रहे हैं, IMF के कॉन्स्ट्रेंट्स में ये बजट आ रहा है. इतनी ज़्यादा लिबर्टी कोई हमारे पास नहीं है, ऑफ कोर्स कोई चॉइस नहीं है इतनी ज़्यादा जिसे कहते हैं, बट स्टिल गवर्नमेंट को वो नीश पता होती है जहाँ पे वो चीज़ें मनूवर कर सकती है. जैसे अभी फहद साहब PSDP की बात कर रहे थे, बट अगर आप ये तनख्वाहों में 188% इजाफा करवा लिया हो, कहीं 400% इजाफा करवा लिया हो, व्हाट डज दिस से अबाउट द कॉमन मैन? Ill intent, that's all I would say, ill intent. और देखिए, IMF को हमने खामखा बदनाम कर दिया है. IMF has become a scapegoat for politicians. In 58 years we have gone to IMF 24-25 times. वो हमारे पास नहीं आए हैं. जब एक IMF एक बनिया है उर्दू की जबान, they are a lender. जब वो आपको कर्जा देंगे और आपकी मुश्किलात के दौरान आपको कर्जा देंगे, तो ऑफ कोर्स दे विल डिक्टेट टू सिक्योर देयर बजट. दूसरी जिम्मेदारी हमारी है. आपने इतनी अच्छी बात कही, आपने कहा कि बहस होगी. ये बहस सिर्फ टीवी पे होगी, पार्लियामेंट में नहीं होगी. आप देख लीजिएगा, पार्लियामेंट में सिर्फ चीख पुकार होगी. आई हैव नेवर सीन फॉर द पास्ट 15 years that I've been living in Pakistan कि एक सैर हासिल गुफ्तगू हो बजट के ऊपर, क्योंकि मोस्ट ऑफ द MNAs don't even know how to read the budget. Simple. ये जो चंद है और वो फिर ठप्पा बन जाते हैं, वो फौरन लगा देते हैं. तो देखिए, कभी पाकिस्तान में अच्छा बजट नहीं आया. ये हम हमेशा से किसी ना किसी मुश्किल में घिरे रहे हैं. कभी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, तो कभी फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी है, तो कभी कर्जे ज्यादा हो गए, तो कभी डॉलर की वैल्यू बढ़ गई है. तो हमेशा से ही वी आर ऑलवेज इन सम काइंड ऑफ क्वागमायर, जिसकी वजह से हम अच्छा बजट दे ही नहीं सकते. इसका हल एक है. इसका हल ये है
کہ جو 11 مہینے اور 29 دن آپ کو ملتے ہیں بجٹ سے پہلے، اس میں ریفارمز لے کر آئے آپ. جب تک آپ ریفارمز نہیں لے کر آئیں گے ہر سیکشن میں، دیکھیے پاکستان کی انکم کیا ہے، ٹیکس اینڈ نان ٹیکس انکم ہے، کسٹمز ڈیوٹیز اینڈ ادرس. ایف بی آر آج کے دور میں لوگ ٹیکس دینے سے نہیں ڈرتے ہیں، لوگ ایف بی آر سے ڈرتے ہیں. آج کے دور میں دنیا کے سب سے بڑی کیا کہتے ہیں ٹیکس کلیکشن ایجنسی انٹرنل ریونیو سروس از یوزنگ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس فار آڈٹ. ہم کیوں نہیں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو آہستہ آہستہ ایمبیڈ کرتے ہیں ایف بی آر کے اندر، کہ پہلے چھوٹے بزنسز کو کریں، پھر اس کے بعد اس سے بڑے بزنس کریں، کہ جب ایک نان ہیومن انٹریکشن ایف بی آر سے ہوگا تو لوگ ڈریں گے نہیں، لوگ خوفزدہ ہوتے ہیں. بلکہ ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف رسپانسبلٹی ہو جائے گی نا، سب کو پتا ہوگا کہ سبھی رسپانسبل ہیں. یہ ڈسکشن ختم ہو جائے گی کہ صرف سیلریڈ کلاس کے اوپر کیوں ٹیکس لگ رہا ہے، اس انڈسٹری پہ کیوں نہیں لگ رہا، اس پہ کیوں نہیں لگ رہا. یہ بحث ختم ہو جائے گی. لیٹس پٹ اٹ دس وے. ایبسولوٹلی. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے politicians need to take a very strong decision. ہوتا یہ ہے کہ سیاستدان ڈر جاتے ہیں. ریٹیل سیکٹر ہے پاکستان، 240 ملین لوگوں کا ایک کنزیومر ملک ہے. اب اس میں جو ریٹیل سیکٹر ہے اس پہ آپ ٹیکس لگانے جاتے ہیں تو وہ روڈ پہ نکل آتے ہیں and حکومت بیکس آف. انڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے، ڈیجیٹائز کر دیں ہر چیز کو اگلے 5 سال میں. یہ ریفارم لے کر آئے کہ جی ہر چیز کو ڈیجیٹائز کرنا شروع کریں، اور آج سے 10 سال کے اندر یہ گول رکھے کہ ایوری تھنگ شوڈ بی ڈیجیٹائز. ایوری باڈی انسٹیڈ آف ہو یہ رہا ہے کہ ٹیکس نیٹ ہاریزونٹلی بڑھنے کے بجائے ٹیکس کا بوجھ ورٹیکلی بڑھتا جا رہا ہے. سیم پیپل جو لوگ اب تو وہ لوگ پریشان ہیں جو فائلرز ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے فائل ہی کیوں کیا. نان فائلرز شاید جو ہیں وہ فائدے میں رہ گئے ہیں. فہد صاحب، انڈاکیومنٹڈ اکانومی کی بات کر رہے تھے میر صاحب. انڈاکیومنٹڈ سے شفٹ تو دور کی بات، یہ کہنا کہ شاید پریشر ڈالنے کے لیے کیا ہو، لیکن یہ پہلے بھی کام نہیں کیا تھا کہ جو کیش میں پیمنٹ کرے گا پیٹرولیم پروڈکٹ کے اوپر اس کو ہم زیادہ مہنگا دیں گے. 2 روپیز کی بات ہو رہی ہے، 2 روپے مہنگے دیں گے. کیا دس از اے وے ٹو پش پیپل ٹو گو ٹورڈز گیٹنگ اے رجسٹرڈ پرسن؟ 50,000 کے اوپر شناختی کارڈ دکھانے کی شرط لگائی تھی پی ٹی آئی گورنمنٹ نے، اور ہمیں یاد ہے کہ وہ نہیں ہو پایا تھا. یہ ہو پائے گا؟ دیکھیے، یہ جو تمام تر جو سکیمز ہیں جس میں سے یہ بھی شامل ہے جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو ڈیجیٹل اکانومی کا حصہ بنائیں تاکہ آپ کی جو کیش ٹرانزیکشنز ہیں وہ کم ہو. آپ ڈیجیٹل اکانومی کا حصہ بنیں گے، آپ کا ڈیجیٹل فٹ پرنٹ بنے گا، تو پھر آپ کو آپ کی تمام تر جو فائنینشیل ٹرانزیکشنز ہیں ان کو حکومت جو ہے وہ ٹریک کر سکتی ہے، اور اس کے مطابق پھر آپ آٹومیٹکلی ٹیکس نیٹ میں آ جائیں گے. اب یہ وہ لاجک ہے جس کے تحت اس طرح کی سکیمز جو ہیں وہ انٹروڈیوس کی جا رہی ہیں. اچھی بات ہے. جتنی ہماری انڈاکیومنٹڈ اکانومی جو ہے وہ ڈاکیومنٹ ہوگی اتنا ہمارے لیے بہتر ہے. دیکھیں نا، پاکستان یعنی 24 کروڑ کا ملک ہے، اس میں میرے خیال میں 10-12 لاکھ لوگ ہیں جو باقاعدہ ٹیکس پیئر ہیں. تو وہ آپ بالکل درست پہلے کہہ رہی تھیں کہ جب آپ انہی ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز پہ لوڈ ڈالتے جائیں گے تو پھر اس کا ایک ڈیمنشنگ ریٹرن تو ہوگا. ایک تو آپ کا ٹیکس کا جو نیٹ ہے وہ نہیں براڈن ہو رہا، دوسرا جن پہ آپ اتنا بوجھ ڈال رہے ہیں پھر ان کی پروڈکٹیوٹی کدھر جا رہی ہے. اور پھر ہر شخص چاہتا ہے کہ یا تو وہ پھر ٹیکس میں جو ہے وہ کچھ شارٹ کٹ ڈھونڈتا ہے، یا وہ کہتا ہے کہ جی میں اس اکانومی سے نکلوں، میں کہیں اور چلا جاؤں. تو ہمیں یہ دونوں چیزیں نظر آ رہی ہیں. لیکن جو مشکل ترین فیصلے ہیں میرے خیال میں اب اس گورنمنٹ کو وہ کرنے کی ضرورت ہے. جس طرح مثال کے طور پر آپ نے گورنمنٹ کا فٹ پرنٹ کم کرنا ہے، آپ نے فیڈرل گورنمنٹ کو چھوٹا کرنا ہے. اس کے اوپر کتنے عرصے سے بات ہو رہی ہے، لیکن ابھی تک وہ خاطر خواہ اس پہ ہمیں پروگرس نظر نہیں آئی.